Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. I'm Rashid Mahmood, one of the experts from Careers Institute of IELTS and Consultancy. और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा लग्जमबर्ग के बारे में, इसके वर्क परमिट के बारे में, इसके विज़िट के बारे में, इसके स्टडी वीज़ाज़ के बारे में और इसकी जो और दो कैटेगरीज़ हैं जिसमें इसका गोल्डन वीज़ा आ जाता है, जिसमें इसका डिजिटल नोमैड वीज़ा आ जाता है। तो मैं इन सब को एक्सप्लेन करूँगा वन बाय वन। और अगेन आई वुड लव टू टेल यू कि मैं दूसरे यूट्यूबर्स की तरह आपको कोई एक सुहाना ख्वाब नहीं दिखाऊंगा। मैं आपको वो चीज़ें बताऊंगा जो एक कैलकुलेटर हैं, जिन पे आप ख़ुद से कैलकुलेट कर सकते हैं कि इधर आपको लग्जमबर्ग जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। आप जितना भी टाइम अपना लगाते हैं, जितने भी पैसे लगाते हैं, क्या वो राइट डायरेक्शन में हैं या नहीं है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि लग्जमबर्ग इतनी इम्पोर्टेंस क्यों रखता है। तो किसी भी फॉरेनर के लिए कोई बंदा पाकिस्तान से हो, इंडिया से हो, बांग्लादेश से हो, नेपाल, भूटान, कहीं भी एशियन कंट्री से वो ताल्लुक़ रखता हो और वो एक बेटर लाइफ का ख्वाहिशमंद हो, तो ये मुल्क उसके लिए एक जन्नत की सी हैसियत रखता है। क्योंकि अगर आप इसका जीडीपी देखें तो ये वन ऑफ द फ्यू टॉपेस्ट कंट्रीज़ इन द यूरोप आपको मिलेगा। इसकी जो आबादी है वो बहुत कम है, इसका रकबा बहुत कम है, मगर यहाँ पे जो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं एज़ कम्पेयर टू अदर कंट्रीज़ इन यूरोप बहुत ज़्यादा हैं। मतलब रिसेंटली जो जॉब की डिमांड्स हैं वो तकरीबन 300,000 के करीब इनको लोग चाहिए, जो कि एक लेबर शॉर्टेज है इनके पास। अब वो लेबर शॉर्टेज कैसे पूरी की जाती है। अच्छा, यहाँ पे एक सवाल उठाया जाता है कि अगर ये मुल्क ख़ुद से इतना अच्छा है तो फिर यहाँ के लोग ख़ुद क्यों यहाँ से मूव कर जाते हैं। तो होता ये है कि जैसे लिथुआनिया के लोग मूव कर जाते हैं नॉर्वे, ठीक है जी, लग्जमबर्ग के लोग मूव कर जाते हैं जर्मनी। हर बंदा बेटर से बेटर की तलाश में रहता है। तो जिन लोगों को मतलब जो अपने स्किल्स में मास्टर्स होते हैं तो उनके पास मतलब शेंजन फैसिलिटी भी होती है, तो वो मूव कर जाते हैं मज़ीद बेटरमेंट की तरफ। तो जब वो लोग मूव करते हैं तो उनकी स्पेस खाली होती है, उस स्पेस को फिल करने के लिए ज़्यादातर जो डिमांड आती है फिर वो एशियन कंट्रीज़ की तरफ से आती है, राइट। अब वहाँ पे जो सैलरी पैकेजेस हैं वो बहुत अच्छे हैं। जो स्टार्टिंग पैकेजेस हैं इट स्टार्ट फ्रॉम 3,000 यूरोज़। अगर आप एक आम लेबर क्लास जॉब भी कर रहे हैं तो आपकी ऑन एन एवरेज जो वेजेस हैं वो तकरीबन 3,000 यूरोज़ तक होती हैं। प्लस थोड़ा सा एक्सपेंसिव है लिविंग के सिलसिले में, बट अगर आप मेन सिटी से हट के किसी छोटे सिटी में आपकी अकोमोडेशन है तो आपकी जो लिविंग कॉस्ट है वो भी कम हो जाती है, क्योंकि आप ट्रैवल करते हैं तो ट्रैवलिंग कॉस्ट यहाँ पे काफ़ी कम है, राइट। तो एक ये ड्रॉबैक फर्स्ट जो इसका आता है वो है इसकी लिविंग कॉस्ट थोड़ी सी एक्सपेंसिव है। अब अगर आप मूव करना चाहते हैं वहाँ पे वर्क परमिट पे, राइट, तो सिंपली आपके पास एक सीवी और एक कवर लेटर होना चाहिए। अगर आप ये ख़ुद बना सकते हैं तो वेरी वेल एंड गुड है। अगर आप ख़ुद नहीं बना सकते तो आप हमारी करियर्स कंसल्टेंसी की हेल्प ले सकते हैं। हम बड़ी एक मुनासिब फ़ीस में आपको ये दोनों चीज़ें तैयार करके दे देते हैं। प्लस आप चाहें तो पर्सनली अपने लिए ख़ुद जॉब्स अप्लाई कर सकते हैं। देयर आर 100 ऑफ जॉब्स, मैनी डिफरेंट जो शोबे हैं उनमें जॉब्स अवेलेबल हैं, जो बड़े आम शोबों से लेके बड़े हाई फाई मतलब शोबे हैं। आप ख़ुद भी अपनी जॉब्स अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ख़ुद से अप्लाई नहीं कर सकते हैं तो करियर्स इसमें भी आपकी हेल्प कर सकता है। हम आपके बिहाफ पे आपकी जॉब्स भी अप्लाई कर सकते हैं। आप अगर जाके पर्सनली सर्च करें तो अगर फ़र्ज़ किया 1000 जॉब्स अवेलेबल हैं
تو اس کے ساتھ 500 جابز ایسی ہیں جس میں 7 ویزا سروسز کا ذکر ہوتا ہے کہ اگر کمپنی آپ کو جاب دے گی، آپ سلیکٹ ہو جاتے ہیں تو آپ کو اس کا فری ویزا بھی ملے گا، اور بہت ساری کمپنیز ایسی ہیں جو ساتھ میں آپ کو فری ٹکٹ بھی آفر کرتی ہیں، اور اگر وہاں پہ آپ ایک اچھے امپلائی ثابت ہوتے ہیں تو آپ کو اکاموڈیشن تک وہاں پر پرووائڈ کی جاتی ہے۔ اس کے بعد اگر آپ کے پاس، آپ سمجھتے ہیں کہ یو آر رچ انف، آپ وہاں پر گولڈن ویزا اپلائی کر سکتے ہیں۔ گولڈن ویزا کیا ہے کہ ایک آپ کو انویسٹمنٹ کرنی پڑتی ہے پراپرٹی میں۔ ونس یو انویسٹ ان دا پراپرٹی ان لگزمبرگ تو آپ وہاں پہ گولڈن ویزا حاصل کر کے وہاں پہ رہ سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ وہاں پہ شادی کر لیتے ہیں تو آپ کا جو لگزمبرگ کا پاسپورٹ کا پروسیس ہے وہ بڑی سپیڈ سے کمپلیٹ ہوتا ہے۔ دین اس کے بعد آپ کے پاس آپشن بچتا ہے، اگر آپ اسٹڈی کے لیے جانا چاہیں تو اسٹڈی کے لیے آئی وڈ سے اگر آپ نے گریجویشن کرنی ہے تو گریجویشن کے لیے میرے خیال سے یورپ میں لگزمبرگ سے بہتر کوئی کنٹری نہیں ہے۔ اگر وہاں پہ آپ فیسز چیک کریں، اتنے زیادہ اسکالرشپس اویلیبل ہیں کہ آپ 0 یورو سے لے کے 200-400 یورو تک فیسز پے کر کے اپنی گریجویشن کمپلیٹ کر سکتے ہیں۔ ہاں، ماسٹرز یہاں پہ کمپیریٹیولی کافی ایکسپینسو ہے، لیکن اگر آپ گریجویشن کی حد تک اپنے آپ کو ایز اے اسٹوڈنٹ یہاں پہ موو کرنا چاہتے ہیں تو یہ بہت اچھا کنٹری ہے، رائٹ۔ اس کے بعد ایک ہے ڈیجیٹل نومیڈ ویزا۔ وہ کیا ہے؟ اس میں آپ اگر 2000 سے 2500 یورو ارن کر رہے ہیں تو آپ کے پاس آپشن ہے کہ آپ ایز اے فری لانسر وہاں پہ موو کر سکتے ہیں۔ آپ نے اپنی وہ انکم شو کرنی ہوتی ہے جس میں لاسٹ 6 منتھس کی انکم آپ کہہ لیں آپ نے دکھانی ہوتی ہے، اور اس میں آپ اپنا ویزا اپلائی کر سکتے ہیں ایز اے ڈیجیٹل نومیڈ۔ اس کے بعد ایک جو بڑی ہی فیمس اور ایزی کیٹیگری ہے وہ کیٹیگری ہے آپ کے وزٹ ویزا کی۔ اس میں سیم جو ڈاکومنٹس ہیں وہ 99% وہی ڈاکومنٹس ریکوائرڈ ہیں جو کہ ادر شینجن کنٹریز کے لیے ہوتی ہیں۔ لائک آپ کو آپ کی بینک اسٹیٹمنٹ دکھانی ہوتی ہے، آپ کو اپنا پروف آف انکم دکھانا ہوتا ہے، پروف آف بزنس دکھانا ہوتا ہے، اور اگر آپ کے پاس کوئی ایسٹس ہیں آپ نے وہ دکھانے ہوتے ہیں۔ مینز وہ سارے فائنینشیلز جو یہ ثابت کر سکیں کہ آپ یہ وزٹ افورڈ کر سکتے ہیں، اور آپ اپنے ویزا آفیسر کو یہ یقین دلانے میں کامیاب ہو جائیں کہ آپ وہاں پہ جا کے واپس آئیں گے، آپ وہاں پہ اسٹے نہیں کریں گے، تو آپ کو جو لگزمبرگ کا وزٹ ویزا ہے وہ بڑی آسانی سے مل جاتا ہے ایز کمپیئر ٹو ادر کنٹریز۔ تو یہ وہ ڈاکومنٹس ہیں جو آپ کو وزٹ ویزا کے لیے چاہیے۔ سب سے جو مین پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں چونکہ لگزمبرگ کی کوئی بھی امبیسی نہیں ہے، بہت سارے ایجنٹس آپ کو مس گائیڈ کرتے ہیں کہ ای ویزا ہے، اور ای ویزا کے نام پہ بہت سارے پیسے بٹور لیے جاتے ہیں۔ لگزمبرگ کا کوئی بھی ای ویزا نہیں ہے۔ اگر آپ لگزمبرگ کا ویزا اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو پاکستان میں بیلجیم کی ایمبیسی لگزمبرگ کی ایمبیسی کو کے ویزاز کو ڈیل کرتی ہے، وہ بھی آپ اسٹریٹ اوے وہاں پہ نہیں جا سکتے، آپ کو وایا VFS اپوائنٹمنٹ لینی پڑتی ہے، اور پھر آپ جا کے اپنا ڈاکومنٹ سبمٹ کرتے ہیں۔ تو جب آپ اپنے ڈاکومنٹ سبمٹ کرتے ہیں تو پھر اس کا پروسیس ہوتا ہے وایا بیلجیم ایمبیسی۔ تو یہ تو جو آپ کا ڈیسیژن ہے وہ آپ کو وایا بیلجیم ایمبیسی ملے گا۔ تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ اگر آپ پاکستان سے باہر کہیں بھی کسی بھی ایسے ملک میں اپنا کیریئر بنانا چاہ رہے ہیں تو لگزمبرگ ایک بہت اچھا ملک ہے جہاں پہ دوسرے ممالک کی نسبت آپ بڑی تیزی کے ساتھ ترقی کی ساری منازل طے کر سکتے ہیں۔ تھینک یو۔